बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, सब कॉन्टिनेंट को जिस किताब ने सबसे ज़्यादा मुतासिर किया वो बहुत सी हो सकती हैं, आप मेरी इस बात से इख्तिलाफ कर सकते हैं, मगर एक किताब जिसने भारत के, पाकिस्तान के, बांग्लादेश के, सब कॉन्टिनेंट के समाज को सबसे ज़्यादा मुतासिर किया वो मनुस्मृति है। ये एक हिंदुओं की पुरानी किताब है, ये उनके मज़हब का हिस्सा नहीं है, लेकिन इसको मज़हब का हिस्सा ही समझा जाता है। ये किताब जो है, इसका कमाल ये है कि इस ज़ात पात का निज़ाम बनाया, और ज़ात पात का एक ऐसा निज़ाम बनाया कि जिसने पूरे इस मुआशरे को जकड़ के रख लिया, और उसके नतीजे में ब्राह्मण जो है वो मुक़द्दस हो गया, शूद्र जो है नापाक हो गया, दलित जो है वो बिल्कुल अनटचेबल हो गया। चूंकि जो गैर हिंदू हैं वो तो फिर दलितों से भी नीचे चले गए, शूद्रों से भी नीचे चले गए। जो सब कॉन्टिनेंट में जो सबसे बड़ा मसला है वो ये है कि हिंदू जो हैं वो आपको, मुसलमानों को अपने जैसा इंसान समझने के लिए तैयार नहीं। ये मैं उनकी फिलॉसफी की बात कर रहा हूँ, जिसको बहुत से लोग प्रैक्टिस भी करते हैं, बहुत से लोग जो हैं उसे इख्तिलाफ भी करते हैं, बहुत से लोगों ने इसकी मुखालफत भी की है, जिसमें महात्मा गांधी और पंडित नेहरू जैसे लोग भी शामिल हैं। आज भी बहुत से लोग हैं जो इसको कोई अच्छा नहीं समझते, लेकिन इसने इंडियन समाज को बहुत बुरी तरह से जकड़ा है। इसने बल्कि मुसलमान मुआशरों पे भी बड़ा असर डाला है। अब यानी सदियों से एक जो यहाँ के देहात थे वहाँ पे हर डिफाइंड होता था कि ये शख्स जो है, इसकी ज़ात ये है, इसका पेशा ये होगा, इसकी इज्जत ये होगी। गोया जो बच्चा पैदा होता है या होता था वो ये अपनी किस्मत लेके आता था कि वो कैसे गुजारेगी। जब ये पार्टीशन हुई तो जाहिर है कि इस सिस्टम का जो असर है वो हमारे मुल्क पे कम हुआ, मुसलमान दुनिया पे कम हुआ। ये पहले भी मुसलमान मुल्क जो देहात हैं, इलाकों में इस तरह से रिजिडली नहीं था जिस तरीके से ये हिंदू देहातों में हमें नजर आता है, या हिंदू देहातों में कहा जाता है कि वहां पे मौजूद था। कहा यह जाता है कि पाकिस्तान ने और कुछ किया नहीं किया, उसने तमाम ये ज़ात पात के निज़ाम पे बड़ी ज़रब लगाई, और तमाम जो यानी निचले तबके जिन्हें कमी कहा जाता था उन्हें अपॉर्चुनिटी दी एजुकेशन के जरिए कि वो जो है वो आ गए, अब ब्यूरोक्रेसी में आ गए, दूसरी जगह पे आ गए। हमारे शामी साहब कहा करते हैं कि अगर आप कभी, अभी इस पे कभी रिसर्च होगी नहीं, कि अगर यानी एक रिसर्च की जाए तो पाकिस्तान में जो ब्यूरोक्रेसी है, टॉप ब्यूरोक्रेसी है, जो इस मुल्क को रूल कर रहे हैं, वो उन लोगों की औलाद हैं जिन्हें कमी कमीन का दर्जा दिया जाता था। अब ये दूसरी बात है कि वो बेचारों ने वो चूंकि उसको उनमें इतनी जुर्रत नहीं है कि वो ये बात कर सकें, तो वो उन्होंने अपनी ज़ातें तब्दील कर ली हैं, अब किसी दूसरी ज़ात में चले गए। तो लेकिन एक दो नस्ल बाद आप उनको तलाश कर लेंगे। मैं ये नहीं कहता कि वो बड़े आला लोग हैं कि उन्होंने यहाँ से एक बहुत सी तसब की, बहुत सी पसमानदगी की, बहुत सी गुर्बत की जो जंजीरें हैं वो तोड़ी और वो मुआशरे में आ गए। हाँ, मुझे उनसे ये शिकायत जरूर है कि उन्होंने पाकिस्तान को ओन नहीं किया, पाकिस्तान का एहसान नहीं दिया, पाकिस्तान का जो हक था वो अदा नहीं किया। लेकिन बात कुछ और हो रही थी। बात ये हो रही थी एक बहुत बड़े लीडर की। एक तो किताब है ये, जैसे मैंने कहा, मनुस्मृति जो है ये पाबंद करती है कि ये मजहबी एक पाबंदी है हिंदू पे कि वो ये ज़ात पात के निज़ाम को राइज करे, और ज़ात पात का ये निज़ाम जो है इसमें लोगों की उस किस्मत के मुताबिक लोग उसके मुताबिक रहना सीखे। तो एक तो ये किताब जिसने जकड़ा हुआ था, एक शख्स जिसका नाम बाबू साहब अम्बेडकर है, कमाल आदमी था, दलित था, PhD की, अमेरिका से यहां आए, दलितों को इकट्ठा किया। खुद उन्होंने ये है कि जब वो वहां से यहां से आए तो जब उन्हें जॉब मिली बरनोडा में, तो जो वहां के राजा थे उन्होंने जॉब दी, लेकिन उन्हें होटल में कमरा नहीं मिलता था क्योंकि वो दलित थे, तो हिंदुओं के नाम से वो रहते थे। और ये जो इंडिया गवर्नमेंट की डॉक्यूमेंट थी उसमें बात बताई गई है, तो रहते थे। और वो फिर जब ये पता चलता था कि ये तो नहीं, ये तो दलित हैं, तो उन्हें वहां से निकाल दिया जाता था। ये था। फिर वो जमाना ये था कि जब पानी जो है तालाब जो होते थे उसमें जो आप दलित जो हैं वो पानी को हाथ नहीं लगा सकते, नापाक नहीं कर सकते थे। तो ये अंबेडकर साहब जो हैं ये उठे हैं, और इन्होंने, पता है, 25 दिसंबर 1927 को एक बहुत बड़ा काम किया जिससे पूरे इंडिया को हिला के रख दिया। और वो काम ये क्या था, उन्होंने मनुस्मृति को आग लगा दी। वहां कुछ और लोग थे, उन्होंने भी आग लगा दी। अब बात की जाती, बहरहाल ये एक वाकया बना जिसमें मनुस्मृति को आग लगा दी। इंडिया में तो आग लग गई। जो इंतहा पसंद हिंदू, उन्होंने कहा ये क्या हो गया, लेकिन बड़े दिलेर आदमी थे,
وہ نکلے تھے اس تحریک پہ کہ ایک تالاب تھا جس کا پانی جو تھا وہ دلتوں کے لیے حرام تھا، کیونکہ ہندو وہ اس کو پانی کو ہاتھ نہیں لگانے دیتے تھے، انہوں نے وہ پانی پیا. اور اس زمانے میں بھی نہیں، ابھی بھی ایسے ہے کہ جو مختلف مندر ہیں وہاں دلت داخل نہیں ہو سکتے. اب آپ حیران ہوں گے کہ یہ مسلمانوں کے ہاں کوئی شخص جو نماز پڑھتا ہے اس سے یہ نہیں پوچھتا آپ کی ذات کون ہے، وہ مسجد میں جا سکتا ہے. یہ فرقوں والا کچھ مسئلہ بنا ہوا ہے، فرقوں کی وجہ تو اس کی ہو سکتی، کچھ آپ کو روکتے ہیں، لیکن آپ کی ذات جو ہے وہ ریزن نہیں ہوتی. یہ بات اپنی جگہ پہ. یہ جب انہوں نے آگ لگا دی تو یہ آگ لگ گئی، اور اس کے بعد پھر یہ معاملہ تھوڑا سا آگے چلا. اچھا، ایک بات میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ مسلمانوں نے ایک بہت بڑا کام کیا تھا، اور اس میں سمجھتا ہوں کہ آپ کہیں جی انگریزوں نے اس کو اپریشیٹ کیا، انگریزوں کو اپریشیٹ کرنا پڑا. مسلمانوں نے یہ بتایا تھا کہ جو دنیا میں جو انڈین معاشرہ ہے وہ بالکل ڈیفرنٹ معاشرہ ہے، جیسے مغرب کے معاشرے ہیں ویسا معاشرہ نہیں، یہاں ذات پات کے نظام نے اس سسٹم کو جکڑا ہوا ہے. تو انہوں نے یہ کیا تھا کہ جداگانہ انتخاب کا ایک معاملہ جو ہے وہ ایک منوا لیا تھا انگریز سے، کیونکہ اگر صرف ووٹ ملتے ہیں اسی طریقے سے ملتے ہیں جیسے انگلینڈ میں ووٹ پڑتے ہیں کہ دیتے ہیں، تو پھر اس کا نتیجہ یہ ہوتا تھا کہ مسلمان کبھی بھی اسمبلی میں نہیں جا سکتے تھے. تو انہوں نے پھر ایک طریقہ نکالا کہ جداگانہ انتخابات کا مسلمان اپنا جو ہے ووٹ دیں گے. تو یہ بات جب یہ راؤنڈ ٹیبل کانفرنس ہوتی ہے تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ اس کے بعد ایک فیصلہ ہوتا ہے کہ جداگانہ انتخاب کا حق جو ہے 3 قوموں کو دیا جائے گا، اور دیا گیا. ایک تو تھے مسلمان، دوسرے تھے سکھ، تیسرے تھے دلت، جن کی نمائندگی جن کی جو ہے وہ آگے چل رہے تھے وہ ڈاکٹر امبیڈکر کر رہے تھے. اب جب ڈاکٹر امبیڈکر نے کہا کہ ٹھیک ہے یہ تو بڑا اچھا ہے، ہم اس میں دلت جو ہیں اب اس میں چلے جاتے ہیں، تو مہاتما گاندھی نے کہا نہیں جی، دلت تو ہریجن یہ تو ہمارے بچے ہیں، یہ تو بھگوان کے بچے ہیں، یہ تو ہم انہیں چھوڑ ہی نہیں سکتے. ابھی بھی دلت جو ہیں وہ بڑی تعداد میں موجود ہیں انڈیا میں. تو اب دلت جو ہیں ان کو اپنے ساتھ رکھنے کے لیے مہاتما گاندھی جو ہیں انہوں نے مرد برت رکھ لیا. اور ڈاکٹر امبیڈکر اچھے آدمی تھے، اور لیکن ڈاکٹر امبیڈکر اس کو بہت بڑی اپنی غلطی قرار دیتے رہے. وہ یہ کہ انہوں نے گاندھی کی بات مان لی. گاندھی نے انہیں کہا کہ ہم آپ کو کچھ نشستیں دیں گے، یہ کریں گے، اپنی حصہ بنائیں گے. لیکن آج بھی دلت جو ہیں سب سے زیادہ احترام ڈاکٹر امبیڈکر کا کرتے ہیں، لیکن ان کے اس فیصلے پہ کہ انہوں نے گاندھی کی بات مانی اس پہ اعتراض کرتے ہیں. ڈاکٹر امبیڈکر جو ہے بہت لائق آدمی تھے، بہت قابل آدمی تھے. انہوں نے انڈیا کا کانسٹیٹیوشن بنایا، ان کے پہلے وزیر قانون بنے، اور پھر انہوں نے کوشش کی کہ وہ انڈیا بھارتی سماج کا حصہ بنے. لیکن بالآخر یہ ہے کہ انہیں اپنے بہت سے جو دلت ہیں ان کے ساتھ جو ہے وہ بدھ بننا پڑا، کیونکہ بدھ جو ہے وہ ذات پات کے نظام کے خلاف ہے، وہ ہندو دھرم سے نکل گئے. آج بھی جو ہے دلتوں کے خلاف کارروائیاں ہو رہی ہیں، یعنی بہت سی خبریں آتی ہیں کہ بہت سے جگہوں پہ وہ کام کرتے ہیں تو انہیں خاص جگہ سے آگے نہیں آنے دیا جاتا. ابھی جو انڈیا کی جو پریزیڈنٹ رہی ہیں دلت ہیں، تو وہ اگر مندر میں جاتی ہیں تو ایک خاص حد سے آگے نہیں جا رہی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ مسلمان رہنما جو ہیں، مسلمان لیڈر جو ہیں، انہوں نے ایک بہت بڑا کام کیا تھا، اور وہ یہ کیا تھا کہ انہوں نے جداگانہ انتخاب جو ہے اس کا حق منوایا تھا، اور اس پہ ڈٹے رہے تھے ہندوؤں کے تمام تر گفتگو کے باوجود. اسی طرح سے سکھوں جو ہے ان کو بھی یہی حق ملا مسلمانوں کی اس جد و جہد کی وجہ سے. لیکن دلت جو ہیں، ڈاکٹر امبیڈکر جو چونکہ اس بات کو مان گئے تھے، تو دلت جو ہیں وہ اس کی سزا آج بھی بھگت رہے ہیں. انہیں کانسٹیٹیوشن میں کچھ فیسلٹیز تو ہیں، لیکن وہ صرف کتابوں میں ہیں، کیونکہ ڈاکٹر امبیڈکر نے جو آئین بنایا تھا وہ اس میں دلتوں کو جو کچھ دیا گیا ہے، اقلیتوں کو جو دیا گیا ہے بھارت میں، وہ اس کو دینے سے انکار کیا جاتا ہے. اب مسلمان تو خیر بڑے ایک ٹارگیٹڈ ہیں، ان کے متعلق تو یہ کہا جاتا ہے کہ مسلمانوں کے 2 ہی استان ہیں، یا پاکستان یا قبرستان، وہ مسلمانوں کے ساتھ تو بیچارہ بڑا برا سلوک ہو رہا ہے. اور یہ وہ ہمیں کہتے ہیں کہ جی آپ ہماری بات نہ کریں، ہم ان کی بات نہیں کرتے، لیکن ہمیں ان پہ دکھ ہوتا ہے جب خود کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ اچھا سلوک نہیں ہو رہا، جب ہمیں ہندوؤں جیسا معاملہ نہیں مل رہا. یعنی بہت سے لوگ جو ہیں یہ جو بڑے ساتھ رہے ہیں وہ ہندوؤں کے علاقے میں انہیں نہیں ملتا. ابھی جاوید اختر صاحب جو ہیں وہ بہت بڑے اپنے آپ کو دہریہ کہتے ہیں، وہ مسلمان سے بھی نکل گئے ہیں. ان کی اچھی ایک خواہش ہے، بہت بڑے شاعر ہیں، بہت بڑے ان کو مصنف ہیں، ادیب ہیں، ان کی ہم بہت عزت کرتے ہیں. لیکن وہ خود کہتے ہیں کہ بھی انہیں ایک خاص علاقے میں اس لیے مکان نہیں دیا گیا کہ وہ مسلمان ہیں، حالانکہ وہ انہیں کہنا چاہیے تھا، اور وہ کہتے بھی ہیں کہ میں مسلمان نہیں ہوں، لیکن چونکہ ان کا نام مسلمانوں جیسا ہے تو انہیں دوسرے ہندو جو ہیں وہ مسلمان کا درجہ نہیں دیتے. تو معزز خواتین و حضرات، یہ
इंडिया का, सब कॉन्टिनेंट का सबसे बड़ा मसला जो है वो जात पात का निज़ाम है। और जात पात का निज़ाम जो है वो इस मुआशरे की जड़ों में उतरा हुआ है। इस जहर को निकालने के लिए बहुत से हिंदुओं ने काम किया है, बहुत उन्होंने काबिल तारीफ काम किया है। मुसलमानों जो हैं इस जहर से निकले हैं पाकिस्तान बनने के बाद। पाकिस्तान बनने का जो सबसे बड़ा मैं समझता हूं कि फायदा हुआ है कि हमें यहाँ जात पात के निज़ाम की वो जंजीरें नहीं है जिसका मुशाहिदा, जिसका तजर्बा इंडिया में किया जाता है। पाकिस्तान में बहुत बुरे हालात हैं, मैं इससे इत्तफाक करता हूं, लेकिन पाकिस्तान में जात पात का निज़ाम भी किसी सूरत में मौजूद है, लेकिन ये टूट रहा है। ये निज़ाम खराब हो रहा है, क्योंकि 20 साल पहले लोग अपने खानदान से बाहर शादियां नहीं करते थे, अब तो बिल्कुल हर खानदान में हर खानदान का बंदा शादी कर रहा है। और ये पाकिस्तान बनने की एक मैं समझता हूं कि बहुत एक खूबी है। और खास तौर पे जिन लोगों को इस मुल्क इस बात से फायदा पहुंचा है उसको पाकिस्तान का शुक्रगुजार भी होना चाहिए और उनको पाकिस्तान की खिदमत भी करनी चाहिए। मगर बदकिस्मती ये है, मेरा मुशाहिदा ये है कि ये लोग पाकिस्तान के खिलाफ सबसे ज्यादा बात करते हैं, सबसे ज्यादा ट्वीट्स करते हैं, सबसे ज्यादा तकरीरें करते हैं। लेकिन आप जब भी ऐसी बात करें, मैं इन दोस्तों से कहूंगा कि 2 नस्ल पहले आप ये पूछ लें कि आपके परदादा क्या करते थे, आपके दादा क्या करते थे, और आप पाकिस्तान ने आपकी जिंदगी को कैसे तब्दील किया है। मुझे ख़वातीन हज़रात, अल्लाह आप पे हामी नासिर।